अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वीकली स्पोर्ट्स मैगजीन खेल और खिलाड़ी का ताज़ा शुमारा लेकर हम हाजिर। नाजरीन, उम्मीद है आप बखैरत होंगे। नाजरीन, जनवरी का महीना चल रहा है और फोरकास्ट है कि मौसम जो है वो तब्दील होने वाला है, बल्कि आज से तब्दील हो गया। कुछ दिन कबल बर्फबारी हुई, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि कुछ दिन और बर्फबारी होगी। आज सुबह भी हल्की हल्की बर्फबारी हुई श्रीनगर में, और गुलमर्ग से ये खबर है कि वहां पर 4-5 इंच बर्फ जो है आज फिर हुई है। तो ये बड़ा ज़रूरी है जब हम कश्मीर में विंटर गेम्स की बात करें, विंटर स्पोर्ट्स की बात करें। कश्मीर हो और मौसम सरमा हो और विंटर गेम्स की बात ना हो, ऐसा नहीं हो सकता है। तो आप जान गए होंगे कि आज के प्रोग्राम में विंटर गेम्स पर बात होगी और गुलमर्ग की बात होगी, और उन स्पोर्ट्स पर नजर डाली जाएगी जो विंटर में यहां पर बर्फ पर खेले जाते हैं। एक खास मेहमान हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं और अब से जरा देर बाद ही हम उनके साथ इस मौजू पर बात करेंगे जो सिनेरियो है J&K में या वादी में विंटर गेम्स का। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज करते हैं हस्ब दस्तूर मकामी खेलों की खबरों से। चलते हैं मेरे साथी फारूक भट्ट के पास। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका दोस्त आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन किराम, यहाँ पर आपके लिए पेश होता है हफ्ते भर के मकामी खेलों से तरतीब दिया हुआ हमारा खास सेगमेंट लोकल राउंड अप। आइए देखते हैं। जम्मू कश्मीर वुशु एसोसिएशन के इश्तिराक से जम्मू में 27 जनवरी से यूटी लेवल चैंपियनशिप का हो रहा है आगाज, जिसमें जम्मू कश्मीर से वाबस्ता मुख्तलिफ उम्र के 200 से ज्यादा खिलाड़ी कर रहे हैं शिरकत। जम्मू कश्मीर से वाबस्ता 3 फुटबॉल खिलाड़ी भारतीय अंडर-20 फुटबॉल टीम में हुए शामिल। ये टीम यूनाइटेड अरब अमारात में करेगी मुतअद्दिद टीमों के साथ आज से दुबई में अपने मुकाबलों का आगाज। गन्नौर हरियाणा में मुनक़दा कश्मीर प्रीमियर लीग के फाइनल मुकाबले में काका 11 श्रीनगर ने फ्रेंड्स 11 नारबल को हरा के टाइटल किया अपने नाम। इस लीग में जम्मू कश्मीर से वाबस्ता 16 टीमों ने की थी शिरकत। शीरी बारामुल्ला में हुआ कराटे एकेडमी का इफ्तिताह, जिसमें पूरे जिले से वाबस्ता खिलाड़ी कर सकते हैं अपने हुनर का आगाज, और इस मौके पर मुकामी खिलाड़ियों और मुकामी लोगों ने इस इक़दाम पर ओहदेदारान का किया शुक्रिया अदा। महाराष्ट्र में मुनक़दा 10वें कौमी जूनियर पैंचंग साइलेंट चैंपियनशिप कुछ असलूबी के साथ हुई मुकम्मल, जिसमें जम्मू कश्मीर ने कुल मिला के तमाम जुमरों में पहला मुकाम किया हासिल। जिला तरक्याती कमिश्नर बारामुल्ला ने 10 फरवरी से गुलमर्ग में खेलो इंडिया विंटर गेम्स मुनक़द कराने के लिए तमाम तैयारियों का लिया जायजा। इन खेलों में मुल्क के अलावा दीगर ममालिक से भी खिलाड़ी कर रहे हैं शमूलियत। मध्य प्रदेश में मुनक़दा 25वें सीनियर नेशनल जूडो चैंपियनशिप हुई अख्तिताम पजीर, जिसमें जम्मू कश्मीर से वाबस्ता 5 खिलाड़ी ने मुख्तलिफ जुमरों में 5 मेडल्स पर कब्जा करके जम्मू कश्मीर का नाम किया रोशन। रणजी ट्रॉफी 2022 30 में 17 जनवरी से जारी जम्मू कश्मीर और त्रिपुरा के दरमियान बिल आखिर मुकाबला रहा ड्रा। अगले मैच में 24 जनवरी से चंडीगढ़ और जम्मू कश्मीर की टीमें रहेंगी आमने सामने। आई लीग 2022-30 में रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब पॉइंट टेबल के हिसाब से चौथे नंबर पर है फाइज, और आज रियल कश्मीर और गोकुलम एफसी के दरमियान इस वक्त मुकाबला है जारी। ऑल जम्मू कश्मीर चेस एसोसिएशन के इश्तिराक से श्रीनगर के पोलो ग्राउंड में 17 फरवरी से फाइड इंटरनेशनल रेटिंग चेस चैंपियनशिप का हो रहा है आगाज, जिसके लिए तमाम खिलाड़ी 31 जनवरी से पहले करा सकते हैं अपनी रजिस्ट्रेशन मुकम्मल। तो नाज़रीन, था मुकामी खेल खबरों का अहवाल, उम्मीद करेंगे आपको पसंद आया होगा। नाज़रीन, मजीद क्या कुछ है प्रोग्राम में आगे खास, वो सब जानने के लिए चलते हैं एक बार फिर वापस मेरे साथी इमरान गुल के पास। शुक्रिया फारूक। नाजरीन, मकामी फुटबॉल के हवाले से यह खबर है कि जम्मू कश्मीर फुटबॉल एसोसिएशन के कुछ ओहदेदारान दिल्ली में ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के प्रेसिडेंट श्री कल्याण चौबे जी से मिले, और उसके अलावा ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के सेक्रेटरी जनरल से भी मिले। उन्होंने जम्मू कश्मीर फुटबॉल एसोसिएशन की एक्टिविटीज़ के हवाले से, या जो यहाँ पर मुख्तलिफ जोन्स के इलेक्शंस हाल ही में अख्ताम को पहुँचे, DFAs जो जोन्स हैं वहाँ पर इलेक्शंस हुए, उस हवाले से उनसे बात की। तो प्रेसिडेंट ने जो है काफ़ी खुशी का इजहार किया कल्याण चौबे जी ने, और उम्मीद की जा रही है कि जो बातचीत हुई है, जो मीटिंग हुई है JKFA और ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के ओहदेदारान के दरमियान, इसका जो नतीजा है यहाँ की फुटबॉल के लिए अच्छा निकलेगा। और अब नाजरीन नजर डालते हैं नेशनल और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स के कुछ खास इवेंट्स पर इस राउंड अप के साथ। भुवनेश्वर और रोरकेला में मेंस हॉकी वर्ल्ड कप जारी। मेजबान भारत की टीम ने अपने 3 में से 2 पूल मैचेस जीते और एक ड्रॉ किया। क्वार्टर फाइनल के लिए अब भारत खेलेगा न्यूजीलैंड के साथ इतवार को अहम क्रॉसओवर मैच।
آج ڈیفینڈنگ چیمپئن بیلجیم کا مقابلہ ہوگا جاپان کے ساتھ اور جرمنی کھیلے گا کوریا کے ساتھ. آج کے پہلے میچ میں آسٹریلیا نے ساؤتھ افریقہ کو 2 کے مقابلے 9 گول سے ہرا دیا. ارجنٹینا اور فرانس کا میچ ہاف ٹائم پر 1-1 سے برابر. شبھمن گل بن گئے 5ویں بھارتی بیٹسمین جنہوں نے ون ڈے کرکٹ میں ڈبل سینچری بنائی. بھارت کو جتوایا پہلا ون ڈے میچ. نیوزی لینڈ کی طرف سے بریسویل نے لگائی شاندار سینچری، بنائے 140 رنز. کل ہوگا دوسرا میچ. بھارت کی خواتین ہاکی ٹیم نے ساؤتھ افریقہ کو تیسرے ہاکی میچ میں بھی ہرایا اور سیریز میں 3-0 کی لیڈ لے لی. پہلے میچ میں بھارت نے 5-1 سے کامیابی حاصل کی تھی. دوسرے میچ میں 7-0 سے ساؤتھ افریقہ کو ہرایا تھا. اسپینش سپر کپ کا فائنل رہا ایل کلاسیکو. بارسلونا نے ریال میڈرڈ کے خلاف شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا. بارسا نے داغے 3 گول، ریال نے جواب میں کیا 1 گول. کامیاب بن گئی بارسا. میلبورن میں جاری ہے سال کا پہلا گرینڈ سلیم ٹینس ٹورنامنٹ آسٹریلین اوپن. نڈال ہو گئے ٹورنامنٹ سے باہر. ہرایا امریکہ کے میکنزی نے. خواتین میں دوسری سیڈ اونز جبیر کو ہار کا سامنا کرنا پڑا. ہو گئی ٹورنامنٹ سے باہر. زمبابوے نے آئرلینڈ کے خلاف 3 T20 کی سیریز میں 2-1 سے کامیابی حاصل کی اور پھر پہلے ون ڈے میچ میں ڈکورتھ لوئس میتھڈ سے 3 وکٹ سے آئرلینڈ کو ہرا دیا. ویمنز انڈر 19 T20 ورلڈ کپ ساؤتھ افریقہ میں ہے جاری. بھارت کی ٹیم نے پیش کی اب تک شاندار کارکردگی. جیتے اپنے گروپ کے تینوں میچز. ساؤتھ افریقہ، اسکاٹ لینڈ اور UAE کو ہرایا. اب کھیلے گی بھارت کی ٹیم کل آسٹریلیا کے خلاف راؤنڈ 12 کا پہلا میچ. سرفراز خان نے ممبئی کی طرف سے دلی کے خلاف لگائی سینچری. یہ ہے اس رانجی سیزن میں سرفراز خان کی تیسری سینچری. شاندار فارم کا مظاہرہ کر رہے ہیں ممبئی کے کھلاڑی. فارمولا 1 موٹر ریسنگ میں اس سال منعقد ہوں گی دنیا بھر کے مختلف فارمولا 1 ٹریکس پر 23 ریسز. چین میں پھر ایک بار منعقد نہیں ہوگی گرینڈ پری. کووڈ کے باعث چین میں 2019، 20 اور 21 میں جو ہے وہاں پر اثر پڑا اور پھر 3 اب تک کینسل ہو چکی ہیں چائنیز گرینڈ پریز اور اس سال بھی منعقد نہیں ہوگی. ناظرین، پروگرام کے آغاز میں ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ آج ونٹر سپورٹس پر بات ہوگی. ونٹر گیمز کے سناریو پر نظر ڈالی جائے گی. جو مہمان ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں اس پر بات کرنے کے لیے، تو وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. یہ ہیں شبیر احمد وانی صاحب، جو ونٹر گیمز کے ساتھ بہت دیر سے جڑے ہوئے ہیں. مختلف عہدوں پر انہوں نے کام کیا ڈپارٹمنٹ آف یوتھ سروس اینڈ سپورٹس میں اور پھر اسسٹنٹ ڈائریکٹر کے پوسٹ پر یہ وہاں سے ریٹائر ہوئے. لیکن ان کا جو تعلق ہے ونٹر گیمز کے ساتھ نہیں چھوٹا ہے. وہ شروع ہوا تھا سکولی ٹائم پر جب شبیر صاحب جو ہے شروعات کر چکے تھے اسکیئنگ کی اور ونٹر سپورٹس کی، اور جاری ہے آج بھی. تو شبیر صاحب، آپ کا خیر مقدم ہے ہمارے اسٹوڈیوز میں. شکریہ عمران صاحب. شبیر صاحب، بہت پہلے آپ نے شروعات کی اپنی اسکیئنگ کی اور آج تب سے قریب 45 سال گزر گئے ہیں. تو کیسے دیکھتے ہیں اس سفر کو؟ کس طرح اسکیئنگ بدلی ہے؟ جی، چونکہ میں ٹنگمرگ سے ہی بلانگ کرتا ہوں تو آنا جانا رہتا تھا جی. اور خاص کر ہم ونٹر میں دیکھتے تھے گاڑیاں جاتی ہوئی ان کے اوپر سکیز. تو ہمارا بھی شوق بنا. تو میرے فادر صاحب چونکہ گلمرگ سے آنا جانا رہتا تھا تو میں نے ان کو کہا میں بھی اسکیئنگ کے لیے جاؤں گا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. اٹ از ٹاک آف 1979 اسکول گوئنگ. تب میں نے 2 کورسز کیے 1979 میں. پھر 80 میں نے ایڈوانس کیا. چونکہ گاؤں کا بچہ تھا اور لگن تھی اس اسکیئنگ سے بھی، تو میری کارکردگی ڈیورنگ ٹریننگ اچھی رہی. جی. جو ان دنوں وہاں ہمارے پرنسپل تھے کے شرما صاحب. IISM کے؟ نہیں، یوتھ سروس اینڈ سپورٹس کا انسٹیٹیوٹ جو تھا وہاں اس کا پرنسپل سمجھیے یا ڈائریکٹر سمجھیے جو دیکھ بھال کرتے تھے، ان کا نام تھا کے شرما. جی. تو انہوں نے مجھے دیکھا کہ یہ اچھا اسکیئر ہے، ٹھیک کر رہا ہے. تو انہوں نے مجھے 80 مارچ میں بتایا کہ آپ ایز اے گیسٹ انسٹرکٹر اسٹارٹ کیجیے. جی. تو میرا لگاؤ تھا. میں نے 1980 سے فیبروری سے گیسٹ اسکیئنگ انسٹرکٹر اسٹارٹ کیا اور چونکہ لگن تھا وہ سلسلہ جاری رہا. پھر نیشنل گیمز آئے، اس میں میری پارٹیسپیشن ہوئی. پھر میں نے نیشنل گیمز میں بہت سارے میڈل لیے. ہر ایک نیشنل گیمز جو بھی ہوئے 1982 سے 90 تک، تو ہر میں میرے 2 3 گولڈ. اوور آل میں بہت سارے گولڈ، بہت سارے سلور رہے. اور انہیں دنوں میرا سلیکشن ہوئی فرانس کے لیے فار ڈپلوما اسکیئنگ کورسز کے لیے. تو سلسلہ آپ وادی کے پہلے سکیئر ہیں جن کو فورن کے لیے سلیکٹ کیا گیا. جی ہاں. اور وہاں پر ٹریننگ کا موقع ملا. اس بارے میں تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو 1984 میں چونکہ
آپ کو یاد ہوگا یا جو ہمارے زائرین ہیں ان کو پتا ہوگا کہ محمد اشرف بدکو ہی واز اے ڈپٹی ڈائریکٹر ریکریشن ٹورزم، بہت بڑا نام ان کا رہا، اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے. وہ اس کووڈ میں فوت ہو چکے. تو انہوں نے چونکہ وہ سکی کلب آف انڈیا کو بھی دیکھتے تھے. سکی کلب آف انڈیا 1982 میں بنا ہے، 88 میں، سوری 28 میں، 28 100 سال ہونے کو آئے گا. ہاں بالکل بالکل. تو اس میں بنی ہے. تو ہی واز لوکنگ آفٹر دیٹ. تو چونکہ ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا تھا، فارن کے ساتھ تھا ان کا، تو انہوں نے 2 کوچز منگائے تھے 1983 میں 1984 میں، یا 1982 اور 1983 میں. پھر ان 2 کوچوں میں ایک جو لاسٹ میں آیا تھا ان کا نام تھا فرانسوا گروس. تو انہوں نے مجھے سلیکٹ کیا کہ اس کو ہم آگے لائیں گے، بالکل ابراڈ بھیجیں گے، اس کو فردر ٹریننگ کے لیے سلیکٹ کریں گے. تو انہوں نے مجھے سلیکٹ کیا تھا 1984 میں. تو میں فرانس گیا تھا. میرے دوسرے ساتھی تھا جو لیکن ان دنوں یوتھ سروسز میں وہ کام کرتے تھے، مشتاق احمد، وہ بھی میرے ساتھ تھے. ہم 2 گئے تھے فرانس ایڈوانس ٹریننگ کے لیے. آپ کی سکینگ پر ڈیفینیٹلی بہت اچھا اثر پڑا ہوگا، بہت سیکھا ہوگا آپ نے جب آپ وہاں پر گئے. جی ہاں، بہت بہت بہت. مجھے یاد ہے جب 1984 میں ہم وہاں گئے تھے، ٹریننگ ہم نے کی تھی. ہمارا وہاں لاسٹ میں ٹیسٹ تھا، میرا اچھا رہا تھا سلالم میں. آئی واز اے گڈ ایز فار اے سلالم. الپائن سکینگ کا 2 روٹ ہے اس کے الپائن کے، ایک تو سلالم ہے، جائنٹ سلالم، اور ڈاؤن ہل ہے. تو وہاں ہمارا جاپان سے کوچ 1-2 تھے. تو انہوں نے مجھے کہا تھا اپنے حساب سے کہ آپ یو جوائن جاپنیز ٹیم جو آر اے گڈ اسکیئر. میں نے کہا ایسا ان دنوں اتنا ایکسپوجر بھی نہیں تھا اور پتہ نہیں تھا کہ کیسے کیا ہو سکتا تھا. تو انہوں نے مجھے اپنی اسکیز گفٹ میں دے دی. اچھا. ہاں وہی فرانس میں جاپنیز. ہاں. تو اس سے ملاقات ہوئی وہاں. ہاں بالکل، وہ بھی تھا کورس میٹ ہمارا. تو اسی نے میرے اسکیز دی تھی، گفٹ کی تھی. تو اسی اسکیز پہ پھر 1984 سے لے کے 90 تک میں نے ہر ایک گولڈ لیا. اچھا، آپ نے ان اسکیز کو یہاں کشمیر میں یوز کیا اور آپ نے پرفارمنس. بالکل ہاں، دیٹ واز اے مطلب جو کمپٹیٹو اسکیز تھی. مجھے یاد ہے. اچھا شبیر صاحب، آپ کا گروپ جو باقی لوگ ہیں، حجام صاحب، ڈار صاحب، حفیظہ جی، بہت سارے نام، پھر اولمپئنز ہمارے گل مصطفیٰ صاحب، اور پچھلے سال عارف نے میں پارٹیسپیٹ کیا. بڑے نام آئے ہیں اسکیئنگ میں. اور آج کل اسکولی بچے بھی جاتے ہیں گلمرگ. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں یہ جو بڑے بڑے نام جنہوں نے ایشین گیمز میں پارٹیسپیٹ کیا یا 2 اولمپئنز بھی ہم نے دیے، تو کیا پریزنٹلی کچھ بچے ہیں جو ایسی اسکیئنگ کر رہے ہیں جو آگے جا سکتے ہیں، بڑا نام کر سکتے ہیں؟ جی بہت اچھے اسکیئر ہے ہمارے پاس. لیکن میں یہ بتاؤں کہ ہمارا جونیئر جو اسکیئر ہے ٹاپ لیول ہے ایز فار ایز انڈیا از کنسرن. اچھا. ان کی جو پرفارمنس ہے وہ اسٹیگننٹ رہتی ہے آفٹر جونیئر. آگے نہیں کیوں نہیں آگے جاتے ہیں؟ بیکاز آف ادر جو فیسلٹیز ہونی چاہیے. مطلب آئسی سلوپس ہونے چاہیے، گریڈینٹ اچھا ہونا چاہیے، ایک کلاس سلوپ ہونے چاہیے. وہ نہیں ہے ہمارے پاس. تو اس کا مطلب ہے جو جونیئر ہمارا ہے اسٹیگننٹ رہتے ہیں. ایک پرٹیکولر لیول پہ وہ بیچارے رہ جاتے ہیں. آگے کے لیے جونیئر لیول سے انٹرمیڈیٹ میں آئے، کچھ پرفارمنس دی، بس وہیں پر رہتے. ایگزیکٹلی. میں بول رہا ہوں کہ جونیئر جو ہمارے ہیں، جونیئرز کمپٹیشن والا جونیئر، کمپٹیشن والا جونیئر جو ہے ہمارا ٹاپ کلاس ہے انڈیا میں، انپیرلل. اچھا. اب ان کو آگے جانا، اس آگے جانے کے لیے ان کو ٹریک اچھا ہونا چاہیے نا، اس لیول کا ٹریک ہونا چاہیے، اس لیول کا اکوپمنٹ ہونا چاہیے، اس لیول کا کوچنگ. ایگزیکٹلی کوچنگ بھی آئے گی نا 100%. باقی ہمارے وہاں پر فقدان ہوتا ہے، بہت ہے فقدان ہے ہمارے پاس کوچز کے. لیکن یہ ہے کہ ہمارا بدقسمتی سے جو ہونی چاہیے گروتھ. دیکھیے 79 میں نے اسٹارٹ کی ہے اسکیئنگ. 1982 میں ہمارے جو ڈریگ لفٹ گلمرگ میں آئے ہیں، آج تک چینج نہیں ہوا نا، ویسے ہی ہے. لیکن وہ اچھے ہیں. اچھے ان دنوں اچھے اسکی لفٹ لائے تھے اشرف صاحب بدکو نے. آج تک کتنے سال ہو گئے؟ 40 سال ہونے والے نا. آج تک وہ چل رہے ہیں. تو اچھا، اس دوران مزید اضافہ بھی ہوا. ہماری فلم بھی آئے گی کچھ ٹائم میں، ناظرین دیکھیں گے. گنڈولا آیا یا نیا چیئر لفٹ لگایا گیا. لیکن جب یہ کہا جاتا ہے کہ انفراسٹرکچر، تب یہ ہم تھوڑا سا دیکھتے ہیں، ناظرین بھی ہمارے ساتھ دیکھیں گے کہ گلمرگ میں جو ہے کھلاڑی آتے ہیں باہر سے بھی، یہاں کے کھلاڑی بھی ہیں، سلوپس بھی ہیں. لیکن تب بھی جو آپ یہ چیزیں ٹیکنیکل چیزیں کہہ رہے ہیں،
इस सब के बावजूद भी इसमें कमी है और इम्प्रूवमेंट का स्कोप है। देखिए ये गुलमर्ग का नहीं है, ये कहीं बाहर का है। नहीं, गुलमर्ग के शॉट्स हैं, गुलमर्ग के ही शॉट्स हैं। ये दूरदर्शन की टीम गई थी खेलो इंडिया के टाइम पे, और ये वही से फिल्म हमने ली। अच्छा, ये देखिए स्लोप्स अच्छे हैं हमारे, लेकिन इनके ग्रेडेड ठीक नहीं है ना। कहीं बिल्कुल जेंटल है, कहीं स्टीप ज्यादा है। इसको ठीक करना, इसको तराशना है। हमारे पास तो है, लाल है हमारे पास, जीवल है, बहुत बड़ा लाल है हमारे पास, लेकिन सुनहरे को उसको तराशना है। उसको अच्छे स्लोप्स बनाने हैं। अच्छा, कहीं ग्रेडियंट ज्यादा है उसको कम करना है, कहीं जीरो है उसको ठीक करना है, कहीं प्लेन है उसको ढलवान देनी है। ये एक स्कीयर जो जब स्की करता है क्या लुत्फ आता होगा, ये हमारे नाज़रीन इस वक्त देख रहे हैं स्क्रीन पर। ये कैमरा फिट किया गया है हेलमेट पे, तो आप कैसा फील करते थे जब आप पंगडूरी से या अफरवट से डाउन में गिर जाते? देखिए, मुझे याद है 1980 जब हमें स्कीइंग स्टार्ट की थी के वक्त में, फिर हम मार्च में हमने इसका जो भी हमारी टीम थी, हम टॉप ये अपना जो अफरवट है उसमें जाके वहाँ से स्कीइंग नीचे करते थे, पैदल जाते थे और 4.5 घंटे हमें यहाँ गुलमर्ग से टॉप ऑफ अफरवट, तो आधे घंटे में वापस। फिर यहाँ से हम अपना कोर्सेज लेते थे, वो दिन थे। फिर गंडोला आया, गंडोला ने भी बहुत तरक्की की जी। एज फार एज स्कीइंग इज कंसर्न, दैट इज एक्सट्रीम स्कीइंग, दैट इज नॉट कम्पिटेटिव स्कीइंग। जो हमारा गंडोला टॉप फेज वाला है, दैट इज नोन एज एक्सट्रीम स्कीइंग। जो पंगडूरी से है वो ज्यादातर खिलाड़ी, बिल्कुल हाँ। जो हमारा चेयर लिफ्ट वाला है, चेयर लिफ्ट है, वही तो स्लोप है हमारे कंपटीशन के लिए। जो उसका इंटरनेशनल वो वर्टिकल ड्रॉप है, वो एबो स्टैंडर्ड है, जो हमें चाहिए उससे ज्यादा है। लेकिन उसी स्लोप को बनाना है ना, दे आर काउंटर स्लोप्स। एक काउंटर स्लोप्स मैं आपको ये समझाऊंगा, अगर आप स्कीज दोनों रखेंगे, एक स्कीज ऊपर रहेगी, एक नीचे रहेगी, दे आर नोन एज ए काउंटर स्लोप्स। इसको बिल्कुल स्मूथ रखना है ताकि वो हमारे स्लोप्स अच्छे आ जाए। शबीर साहब, ये जो इस वक्त सीन्स आ रहे हैं क्रॉस कंट्री के, नॉर्डिक स्कीइंग के, गुलमर्ग बॉल अच्छा है, वहां पर बच्चे भी करते हैं और बाकी डिपार्टमेंट्स के स्कीयर्स भी करते रहते हैं। नॉर्डिक स्कीइंग जी, गुलमर्ग बाउल जो है जिसको गोल्फ कोर्स है, ये इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का क्रॉस कंट्री है हमारे पास, नो डाउट। ये हमारा बहुत ही, और बहुत सारे हमारे बच्चे हैं जो इसमें पार्टिसिपेट लेते हैं इसमें। और जब भी नेशनल गेम्स हुए 3 बार हुए, तो ये यूज हुआ है क्रॉस कंट्री के लिए। तो ये जो आइस रिंक, अभी ओपन एयर आइस रिंक है, इसको जो है विंटर्स में यख वहां पर होती है, तो आइस हॉकी के और फिर स्केटिंग, आइस स्केटिंग के भी मुकाबले होते हैं। बिल्कुल, ये आइस स्केटिंग रिंक है, ये बिल्कुल इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का लैंग्वेज ब्रेड इसमें है, छत लगा है, ये नेचुरल प्रोसेस पे है। जी, वो इसकी कमजोरी है नहीं, कमजोरी नहीं है। देखिए, जो इंडोर वाला है, जो इंडोर ऑल वेदर है, इट इज 200 करोड़। जी, वो बहुत बड़ा। ये हमने पता नहीं कितने लाखों में ये शुरू किया है। हाँ, कम से कम 3 महीने तो आप इस पे फैसिलिटी तो है, मैं मानता हूँ, बिल्कुल। लेकिन जो खुशखबरी आई है, कहीं से सुनाई दी है कि यहाँ पर अलॉट हो सकता है, जो यूनियन स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं अनुराग ठाकुर साहब, और जो वहाँ पर लोग हैं, कोशिश कर रहे थे विंटर गेम्स के कि मिले एक कवर्ड आइस रिंक। तो आप उस बारे में क्या कहना चाहते हैं? नाज़रीन सुनेंगे कि एक कवर्ड आइस रिंक मिल सकता है जो कि जो हमारे आइस स्केटिंग एसोसिएशन फेडरेशन में है प्रेसिडेंट अमिताभ शर्मा, तो हमने उनको, चूंकि मैं वाइस प्रेसिडेंट हूँ इसका फेडरेशन का आइस स्केटिंग का, मैंने उनको रिक्वेस्ट की कि हमारे पास नेचुरल वाला है, ओपन एयर है, तो हमें एक इंडोर वाला दे दीजिए। उन्होंने रिक्वेस्ट की है, जो हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री है अनुराग ठाकुर जी, वो हिमाचल से, तो उन्होंने प्रिंसिपल उन्होंने ये मान लिया है कि हम 2 रिंक आपको दे देंगे जी। तो एक इंशाल्लाह मुझे लगता है कि एक यहाँ कश्मीर के लिए होगा, एक हिमाचल। अच्छा, ये जो आइस रिंक है, इस पर आइस हॉकी के साथ साथ जो है आइस स्केटिंग के भी मुकाबले होते हैं। जी हाँ, आप करीबी ताल्लुक रखते हैं आइस स्केटिंग के साथ, फिगर स्केटिंग के साथ। बिल्कुल। तो यहाँ के कुछ मकामी खिलाड़ी हैं जो बहुत सारे इस खेल में गए हैं। बहुत सारे हैं। अभी हाल ही में हमारा नेशनल चैंपियनशिप थी यहाँ आइस स्केटिंग का, वहाँ गुड़गांव में, तो हमारा एक बच्चा उसने गोल्ड मेडल वहाँ लिया है। इसमें बहुत टैलेंट है, लेकिन उसको आगे लाना पड़ेगा हमें। एक मुनज़्ज़म तरीके से ट्रेनिंग करनी है, एक मुनज़्ज़म तरीके से हमें कैंप्स लगाने हैं, ताकि हमारे बच्चे, टैलेंट हमारे पास बहुत है।
شبیر صاحب اس میں مقامی نوجوانوں کے علاوہ جو ہے باہر کے اسٹیٹس اور یوٹی سے بھی آتے ہیں بچے اور کئی بار ہم نے نیشنل گیمز میں دیکھا مہاراشٹر کے، اتراکھنڈ کے، دلی کے جو لڑکے لڑکیاں ہیں اس پر بہت ہی اچھا پرفارم کرتے ہیں آئس رنگ کے اسپورٹس. دیکھیں وہ جو وہاں والے جو اسکیٹر ہیں وہ بیسیکلی جو رولر اسکیٹنگ فیڈریشن آف انڈیا ہے، یہ میرے خیال میں 50,000 بچے اس کے ساتھ منسلک ہیں. تو رولر اسکیٹنگ اور آئس اسکیٹنگ میں بالکل تھوڑا سا فرق ہے، اتنا زیادہ نہیں ہے کہ آپ کو کچھ دقت آ جائے. وہ وہاں رولر اسکیٹنگ سے نکل کے آئس اسکیٹنگ پہ آتے ہیں، 10 منٹ میں وہ ٹیون اپ ہوتے ہیں. تو اس لیے وہ لوگ وہاں رولر اسکیٹنگ میں بڑے اچھے ہوتے ہیں، تو یہاں آدھے گھنٹے میں پرکھ وہ ٹھیک ٹھاک پرفارمنس دکھاتے ہیں. وہ ہے وہ پلس پوائنٹ ہے ان لوگوں. کوچنگ اویلیبل ہے رنگ اسپورٹس کے لیے؟ نہیں، ہمارے پاس کوچ نہیں ہے. نہیں. تو سنو بورڈنگ آپ کے ٹائم پہ تو اسکیئنگ زیادہ تھی جب آپ نے شروعات کی تھی. سنو بورڈنگ ایک زبردست اسپورٹ ہے دنیا میں، بہت اٹریکٹیو ہے، ایڈونچرس ہے. تو ہمارے بھی مقامی کھلاڑی سنو بورڈنگ میں آگے آ رہے ہیں، آپ بھی قریبی طور جانتے ہیں. بالکل. بیسیکلی جب ہم نے الپائن اسکیئنگ کی تھی ان دنوں اس کو بولتے تھے سرفنگ. جی، جیسے واٹر سرفنگ ہے نا، اس کو سرفنگ ریت پہ بھی ہوتی ہے، برف پہ بھی سرفنگ. پھر اس کے بعد وہ ایک چھوٹی اسکی ہوتی تھی، ہاں وائٹ میں بھی تھی، تو دونوں بائنڈنگ تھے. لیکن اب پھر بورڈ آیا ہمارے بعد میں، میرے خیال میں 84-85 میں ہی بورڈز کیا. اب تو کریز ہے، سنو بورڈ تو کریز ہے. بس یہ کریز ہے. ہمارے بہت سارے بچے اس میں کشمیر کے ہیں، بہت سارے گلمرگ سے وابستہ جو نیشنل میں جنہوں نے اپنا لوہا منوایا ہے، گولڈ میڈل آئے ہیں بہت سارے ہوئے. اس سال جو اب اتراکھنڈ گئے تھے وہاں ہمارے بورڈ اسکیئروں نے بڑی اچھی کارکردگی دکھائی، جس میں شبیر خان ہے، ہمارے راجا خان، فرحت علی ہے، بہت سارے ہے گلمرگ سے وابستہ. اکوپمنٹ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے، کاسٹلی اکوپمنٹ ہوتا ہے. تو اکوپمنٹ کے آپ تو خوش قسمت ہے، آپ کو گفٹ میں ملی ہے. نہیں، وہ بہت پرانی ہوگی اب. تو بڑا یہ رہتا ہے ابھی آج کے ڈیٹ میں، آج کے ڈیٹ میں اکوپمنٹ کا بہت انفلوئنس ہے اسکیئنگ کے اوپر. تو اکوپمنٹ ہونا چاہیے، لیکن یہ کاسٹلی ہے. میں ہمیشہ یہ بول رہا ہوں کہ ہمارے جو ایتھلیٹس ہیں وہ غریب ہیں، لیکن جو اکوپمنٹ ہے وہ تھوڑا سا، کیونکہ برف ہمارے پاس ہے، لیکن ہمارے کھلاڑیوں کو اگر گلمرگ جانا ہے تو شروعات ہوگی، ایک تو اکوپمنٹ ہونا چاہیے، پھر کوچنگ ہونی چاہیے، پھر گائیڈ ہونا چاہیے. بہت زیادہ ہونا چاہیے اس طریقے کا. لیکن میں یہ بتاؤں گا کہ ہم ہر ایک چیز کا ایک لیول ہوتا ہے، ایکسپوجر ہوتا ہے. میرا لیول ہے کوچنگ کا، سمجھ لیجیے اسکیئنگ کا ایک ہے. اس کے بعد اگر کچھ اور زیادہ چاہے، میرے بس کی بات ہے، میرے سے ہو سکتا ہے. اس لیے جو کوچز ہے اس کا بھی الگ الگ گریڈ ہے، گریڈ 1، گریڈ 2، گریڈ 3 کوچز. اسی حساب سے تو ہمارے پاس ایسے کوچز نہیں ہیں کہ جو اولمپک یا انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے ہو. کڑوی سچائی ہے لیکن سننی پڑی. نہیں، یہ تو سچ بات ہے. اچھا شبیر صاحب، چونکہ کچھ خاص پوائنٹس رہ گئے ہیں، پروگرام کا وقت بھی ہمیں مد نظر ہے. یہاں بہت ٹائم سے سنائی دیتا ہے کہ انٹرنیشنل ایونٹ سچ میں گلمرگ میں پاسبل ہے؟ نیور ایور. آپ کینیڈا گئے ہیں، اولمپکس میں گئے ہیں، جی ہاں، کوریا گئے ہیں، یورپ گئے ہیں، خود یہ رائٹ فرام ہارسز ماؤتھ ہم سن رہے ہیں گلمرگ میں انٹرنیشنل ایونٹ ہونا مشکل ہے کہ ناممکن ہے؟ ایز فار ایز مطلب جو آج کے ڈیٹ میں ناممکن ہے. تھوڑا سا آپ اس بارے میں بولیے. دیکھیں، ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے سب کچھ دیا ہے. بالکل. ہمارے یہاں جو بھی انگریز آتا ہے اسکیئنگ کے لیے، وہ جو بھی میگزینز آتے ہیں، ریڈ بل کا بہت، اس کا آپ نے نام سنا ہوگا، اسکیئنگ میں ہے بہت سارے. جیسے کہ سنو آف کوالٹی، سنو کوالٹی آف گلمرگ، کوالٹی جی کوالٹی کی بات. ہاں، یہ دنیا پاؤڈر آپ کہتے ہیں، پاؤڈر وہی کچھ، یہ دنیا میں کہیں نہیں ہے. اچھا. میں نے بھی بہت ساری اسکیئنگ کی ہے یورپ میں، کنٹریز آپ گھومے ہیں. ہم کوریا کی بات میں بتاؤں، صبح سویرے نکلتے تھے -39. کان ہمارے بوٹ پہن کے ختم. اس طریقے سے تو گلمرگ اور برف -30 پہ ڈفرینٹ بہیو کرے گا. ایگزیکٹلی. یہاں پر خوش قسمتی ہے، یہاں پر برف جیسا. میں یہی بتا رہا ہوں، ہمارا جو ماؤنٹین ہے، ایسا ماؤنٹین میں نے دنیا میں کہیں نہیں دیکھا. اپروٹ ماؤنٹین، سن فیسنگ ماؤنٹین. اچھا. دیر از نو ونڈ. اچھا. دیر از نو ونڈ. یہ پلس پوائنٹ ہے. یہ سمجھ لیں، یہ بہت بڑا لال ہے. جیسے
अंग्रेजों ने पत्थर में एक हीरा छुपा हुआ है। ये जो अंग्रेजों ने यहाँ से कोहिनूर लिया था चोरी जी, में, जी। जो अभी वहीं है, जी। ये समझ लो जो हमारा अफरवट माउंटेन है, ये कोहिनूर से भी बड़ा हीरा है, इसको तराशना है, यूज करना है। और हर एक एंगल में हमारे स्लोप। शबीर साहब, टाइम कम है, क्वेश्चंस बहुत सारे हैं। तराशेगा कौन? जिम्मेदारी गवर्नमेंट पर भी आएगी, कौन तराशेगा? देखिए, हमारे पास IISM है, वहां जवाहर इंस्टीट्यूट है, यूथ सर्विसेज स्पोर्ट्स कराता है, स्कीइंग, कोचिंग, कुछ स्कूल्स के भी वहां पर हट्स वगैरह है, वो भी करते हैं। लेकिन किसको ये लेना है लीड? नहीं, ये किसी, मैं नहीं बोल रहा हूँ ये यूथ सर्विस है, इंडियन इंस्टीट्यूट है, जिम है, ये अपना काम कर रहे हैं, ये कर रहे हैं बहुत जी, तरीके जी। से। अपना ये समझ लीजिए जो अपना बिस्को स्कूल है, जी, जी, जी। आज के डेट में सबसे बढ़िया काम कर रहा है वो। बच्चे लेते हैं लगातार विंटर्स में, वहां पर कोर्सेज कराते हैं। बिल्कुल चाहिए। बहुत सारे स्कूल ज्यादा फी लेते हैं, लेकिन बच्चों को जो है बिल्कुल उनको नहीं, जो ये स्पोर्ट्स नहीं देते हैं। मैं चाहता हूं, अगर जो बोल रहे हैं मुझे पता नहीं किन के बारे में बोल रहे, लेकिन होना चाहिए जो अच्छे अच्छे स्कूल्स हैं, उनकी एक्टिविटी होनी चाहिए। समर में, ये विंटर में होनी चाहिए एक्टिविटीज, जैसे हमारा बिस्को कर रहा है, हमारा बर्नहाल भी है, वहाँ कॉन्वेंट है, वो कराते हैं अपने बच्चों को कोर्सेज। अब रहा कि यही कि जो इंटरनेशनल इवेंट की बात थी, हो जाएगा, लेकिन अगर काम करना है, विल पावर होना चाहिए गवर्नमेंट का जी। और मैं ये आपको वसूख से बताता हूं, अगर एक बार हमारा इंटरनेशनल इवेंट हो जाएगा यहाँ, हमारा काया ही चेंज हो जाएगा एज फार एज विंटर स्पोर्ट्स इज कंसर्न। अच्छा, तो शबीर साहब, इंपॉर्टेंट बात यह है कि नेशनल गेम्स 3 बार गुलमर्ग में हुए। जी हाँ, बहुत देर से हुए ही नहीं, क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम कुछ नहीं है, कोविड की वजह से हमारा खेलो इंडिया लास्ट। कोविड तो 2 साल था, अब तो इस साल से फिर से अब रिज्यूम हो गया। लेकिन ये चूंकि ये अलॉट होती है, ये नेशनल गेम्स जो होती है अलॉट होती है 1980, जो आज के डेट में जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर आप गुलमर्ग में देखते हैं, इट इज 1998 की वसादत से हुई है जी, जो पहली नेशनल गेम्स हुई, जो फर्स्ट गुजराल साहब जिसने इनाग्रेट किया था, ये उसी की बदौलत हुआ था। उसके बाद शायद 2004 में हुई थी, मुझे याद है। तो फिर और कुछ डेवलपमेंट हुई, फिर से 2005 में हमने शायद किया था, या 6 में और डेवलपमेंट हुई है। लेकिन ये स्टैग्नेंट है, ये डेवलपमेंट्स, इसको आप कंटिन्यूस अगर रखेंगे तो अच्छा ही हो सकता है। शबीर साहब, वक्त की कमी है, ऐसा लगता है कि ये अधूरा रहा, लेकिन जूं बर्फबारी की फोरकास्ट है और ये सीजन आगे बढ़ेगा। हम कोशिश करेंगे कि आप फिर से आए, या अगर हम कवरेज करने आए इवेंट्स की, तब हम वहां पर आपके साथ बात करेंगे विंटर गेम्स की। जरूर। वक्त की इजाजत नहीं है कि इस प्रोग्राम को हम मजीद आगे बढ़ाएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ आने के लिए। एनी टाइम। नाजरीन, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचता है। उम्मीद है कि ये जो विंटर स्पोर्ट्स की मुख्तसर सी बातचीत थी और ये वीडियोस थे, आपको जरूर पसंद आए होंगे। इंशाल्लाह आगे भी खेल और खिलाड़ी में विंटर स्पोर्ट्स और विंटर गेम्स की बात होगी। इस वक्त इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।